पानी है? परसों है? किधर है? कि रोज आएगा परसों आएगा ठीक परसों आएगा, रोज आएगा। रोज आएगा परसों भी आएगा। अच्छा अबे इसको छोड़ दे, रबड़ वो प्लेट उठाना और लकड़ियों का जहाज। अस्सलाम वालेकुम शपाटरो, कैसे हो? ठीक ठाक हो? खैरियत से हो? तो जी मेरे पहले व्लॉग में आप लोगों की स्वागत है। तो मैं हूँ अखरोट चाय वाला और ये मेरा फर्स्ट व्लॉग है। आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब करना है और मुझे सपोर्ट करना है। आपका भाई आपको खूब इंजॉय करवाएगा और आपको जो है वो मजे की रेसिपियाँ देगा। और मेरे पहले व्लॉग में हमारे साहिल भाई ने हमारे को ज्वाइन किया हुआ है। साहिल भाई कैसे आप? भाइयों को बोल दो भाई लाइक और सब्सक्राइब कर दो। भाई के चैनल को लाइक करो सब्सक्राइब। ये मेरा छोटा सा कैफे कोयटे का रेस्टोरेंट है। इंशाल्लाह आपको मैं मजे की रेसिपियाँ दूंगा और पूरे दिन की रूटीन, मेरे कस्टमर और मेरा मॉल जो भी है सब वो मैं आपको दिखाऊंगा। ये पहले व्लॉग में अभी जो है ना सबसे पहले जाके इन लोगों से ऑर्डर लाते हैं। जुम्मे का दिन है और मॉल जो है वो सारा थोड़ा बंद ही है। ले जाके जो है वो ऑर्डर लेंगे, उसके बाद जो है फिर चाय और जो पुलाव वगैरह इनको चाहिए वो देंगे। ठीक है? वालेकुम, क्या हाल है बेटा? कैसे चीजें? अस्सलाम वालेकुम। सुबह हो गई माशाल्लाह। अभी उठे हो या रात को यहीं सोए थे? अच्छा चाय पियोगे अपना? यार कितना टाइम लगा रहे थे। पुलाव कितने वाला? 150 वाला 200 वाला? 200 वाला लेकर आओ यार। दो सेट मिलाओ या पतीला ले? मैं यार इतना दिमाग खराब नहीं कर, जल्दी ले। अच्छा मैं लिया खाली है। एक पुलाव का ऑर्डर है, पहले वो पुलाव जो है वो ऑर्डर पहुंचाते हैं, फिर चाय का भी ऑर्डर मिलेगा तो चाय भी कर लेंगे इंशाल्लाह। और ये हमारा जो है वो पुलाव है, गरीबों वाला पुलाव है। 1 किलो पुलाव आता है। वाह जी वाह, माशाल्लाह भाई माशाल्लाह। चने और आलू वाला पुलाव है भाई। और ये जो खूबसूरत पुलाव तैयार है और प्याज चढ़ेंगे। इस पे आ गई चम्मच और ये तकरीबन 200 रुपए की एक चम्मच है। पहला प्लेट जाएगा ये हमारे खुशकिस्मत भाई को, दूसरा जो है वो हम लेकर जाएंगे। और ये इधर सुबह जो है ना बिस्मिल्लाह के टाइम पे ये हाल है। ठीक है? और ये हमारे ये लो भाई तख्तों का जहाज छोटा अपना बेटा ऐसा पुलाव है तूने अपनी जिंदगी में नहीं खाया होगा। भाई कैसे हैं? ठीक है? हंस के दिखाना, इधर देखना भाई। भाईजान एक्सक्यूज मी, हेलो हेलो भाई क्या हाल है? सो के नहीं है? आपको भी नींद आ रही है मेरे ख्याल से। टेट हो जबरदस्त हो, चाय वाय पियेंगे? नहीं पियोगे? फिर हमें पिला दो फिर। एक पुलाव का ऑर्डर और मिला है, वो एक पुलाव लेकर जाते हैं। ऐसी दौड़े लगी हुई होती है सुबह, ऐसी होटल वालों की जिंदगी। एक पुलाव और डालेंगे। हाँ ये देखें हमारे पुलाव का कमाल। ये एक पुलाव का ऑर्डर दिया है और ये दूसरा खा रहे हैं। लाओ भाई, ये ले भाई उठा। अबे इसको छोड़ दे, रबड़ वो प्लेट उठाना। हाँ ये रहा, आ गया पुलाव। क्या कह रहे हैं सर जी? चाय आपकी साइड अभी आ रहे हैं अभी। अच्छा जी पहले कप और फिर इसमें आएगी चाय। ये मेरा भाई है, ये चाय मास्टर है, चाय यही बनाता है। और ये हमारे अंडे वाले भाई हैं। हंस नहीं शलवार किसकी पहन के आ गया फिर तुम? है ठीक है रोज आएगा परसों आएगा ठीक परसों आएगा, रोज आएगा। रोज आएगा परसों भी आएगा। अच्छा हमारी चाय तैयार है। ठीक है अब जाएगी चाय। लो भाई मेरी पहली खुशकिस्मत चाय ये बंदा पिएगा। चाय खुशकिस्मत आदमी हो। लो भाई बिस्मिल्लाह करो। चलो भाई कब पी लोगे पूरा? हंस के दिखाना। अबे कप नहीं रखो, ऐसे ही हंस के दिखा दो। ये हमारे माशाल्लाह चूहे शकीब भाई के साथ हम भी चाय को एंजॉय कर रहे हैं। भाई हम भी थक गए इंसान है। सुबह अगर चाय नहीं हो तो फिर मजा नहीं आता। ऐसा निज़ाम हो जाता है अगर चाय नहीं मिले ना सर फटता है ना। अखरोट भाई की चाय और उनको पराठा और एक पिलाओ, जबरदस्त मजा आ जाए। क्या बात। आप अपना इधर आओ, लकड़ियों का जहाज। लो भाई 3 चाय का ऑर्डर मिला है स्पेशल। अभी चाय बनाते हैं भाई। ये है कोयटेवाल की स्पेशल दूध पत्ती चाय। और ऐसे ही जो है वो आपको रेसिपियाँ मिलेंगी इंशाल्लाह आपको। पुलाव भाई पुलाव कितने वाला? 150 वाला या 10 वाला? 10 वाला का सिर्फ खुशबू है। 10 रुपए का खुशबू दे होते हैं। नहीं भाई मेरे को पुलाव चाहिए ना भाई हफ्ते और इस देकर अब बनेगी स्पेशल चाय बनेगी। स्पेशल जो है वो थोड़ी सी महंगी होती है, 100 रुपए की, और ये बिल्कुल प्योर दूध में होती है। ये हमारी स्पेशल चाय तैयार है और इस पे मलाई भी डली हुई है, इलायची भी डली हुई है। अभी निकलते हैं कस्टमर को देते हैं। भाई आपको चाय इसके बाद मिलेगी। ठीक है? ये मेरे छोटा भाई ये आपको चाय बना के दे दे। हंसता कैसा है? और भाई तुरखान भाई, ये हमारे तुरखान भाई है। स्पेशल चाय भाई। ये लो हमारे छपाटा भाई आए, जबरदस्त से ऐसा कड़क है। देखो कैसे चमक रही है तुम्हारी तरह। ये लो भाई तो बंदा जरा 2 मिनट सबर भी कर लेता है, चाय में टाइम लगता है। ये कोई टिकटॉक तोड़ी है जो ये इसको उठा लिया कर लिया। बेटा क्या बंदा 2 मिनट सबर कर जाए, तुम तो बस बेटा ये चाय बनाने में भी टाइम लगता है। ऐसा भी नहीं है कि ये जो है ना बस बन गया और ये तुम्हारे बिस्किट ये लो। अरे हाय ये लो भाई उसामा भाई
کیا صحیح ہے چائے. کون سا 150 روپے والا کپ آرڈر کیا تھا 60 روپے والا چائے زبردست ہے. دیکھتا ہوں کیا دیکھتا ہوں. یہ لو بھائی. نہیں مجھ کو بتاؤ دینا کیسے دے رہے تھے. واہ بھائی نٹو لال کہاں سے خریدی مجھے؟ یہ مجھے کریم سینٹر سے. دانش بھائی کیا کہہ رہے ہیں؟ یہ تو سر ہم نے پچھلے رمضان میں دیکھا تھا. یہ 5000 کا نوٹ ہم نے نہیں دیکھا. غریب لوگ ہیں, غریبوں کے ساتھ آپ ایسا مذاق کر رہے ہو. آپ ہم 500 کا دیکھ لیا ہماری عید ہو جاتی ہے. 5,000 والے نہیں ہم لوگ. کہاں سے منگوائی یہ چائے؟ یہ دیکھو یہ گرفتاری آ گئی ہے. کہاں سے منگوائی یہ چائے؟ کون سا ہوٹل ہے؟ ہمارا پاجامہ ہے. بات یہ ہے کہ مجھے کیا پتا تھا کہ آپ یہاں سے آؤ گے. نہیں آپ دکھاؤ ذرا مجھے. یار ہماری چائے جیسی نہیں ہے. چائے جیسے بالکل نہیں ہے کہ نہیں, ہمیں گفٹ میں ملا ہے. اچھا آیا ہوا تو آ رہا ہوں. چائے پی لی؟ کیسا تھا چائے؟ کیسا تھا؟ اللہ کا شکر ہے بہت اچھا. اللہ کا شکر ہے بہت اچھا تھا. تو یہ ابھی فی الحال جو ہے وہ یہ ٹرپ کمپلیٹ ہو گیا ہے. یہ ابھی میرے مہمان آئے ہوئے, ان سے ذرا میں مل لوں. مہتاب بھائی السلام علیکم. بھائی عید مبارک. مہتاب بھائی کیسے ہیں؟ مہتاب بھائی کیا مسئلہ ہے؟ کیا تم جو ہے نا وہ وائپر بن گئے ہو؟ بالکل ایسا لگتا ہے وہ شروان والا ناڑا نہیں ہوتا ہے. السلام علیکم. ہٹ جا, مہمان سے ہاتھ ملانے دے. السلام علیکم. کیا حال ہے بھائی؟ ٹھیک ہے, خیریت سے ہیں؟ طبیعت ٹھیک؟ اب بھائی بیٹا زمین پہ بیٹھ جائے. پرائز ہے بیٹا پرائز. کس میں ٹائم لگے گا؟ پرائز میں کون سا کیا ابھی؟ کیا پنجاب سے لائے گا؟ 10 لینے کے. 3 دینے کے. تانا ہے, بڑا تانا ہے. آنا ہے شٹر لگاؤ شٹر. کوئی مسئلہ نہیں, ہم ذمہ داری لے لے گا. جاؤ. پرائز ابھی تک تیار نہیں ہے, مارکیٹ کھل گئی ہے, 5 بج رہے ہیں. ابھی مہمانوں کو میں کیا کھلاؤں گا؟ میں مہتاب بھائی ماشاءاللہ سے بہت عمر بعد آئے میرے پاس, اور میرے لیے گفٹ بھی لے کر آئے یار. آئے ہائے بھائی, تھینک یو سو مچ مہتاب بھائی. آپ کو مہتاب بھائی چائے کیسی لگی آپ کو؟ میری چائے کے لیے نا اتنی خوش ہیں. آپ کو بھائی چائے کیسی لگی؟ بہت پیاری لگی ماشاءاللہ. زبردست ہے ماشاءاللہ سے بھائی, آپ کی مہربانی ہے. مہتاب بھائی پانی کیسا لگا؟ 8 روپے کا پانی ہے بیٹا. دیکھ مفتی کی چیز تیرے کو مل رہی ہے. اور آج کل جو ہے نا لوگ کسی کو پانی کی ڈھکن میں نہیں دیتے, تیرے کو جو ہے نا مل رہا ہے. یہ بلاؤ ناز میں جب تم تھا نا 30 روپے کی بوتل تھی. دیکھ لے پھر دیکھ, تب 30 کی تھی, آج 60 کی ہے, پھر بھی میں تیرے کو پلا رہا ہوں. میں دیکھ لے. باقی یہ ہے کہ بھائی انہوں نے گفٹ دیا میرے کو, بڑی مہربانی بھائی. اللہ پاک ان کو خوش رکھے. اوے اپنی نماز ادا کرنے چلتے ہیں, عصر کا ٹائم ہو گیا ہے, تو پہلے اپنی نماز ادا کر لیتے, پھر انشاءاللہ کام کا ٹائم بھی اسٹارٹ ہونے والا ہے. دوست تو چلے گئے, اور پہلے نماز پڑھتے ہیں انشاءاللہ. تو بھائی عصر کی نماز تو پڑھ لی ہے, اب گیم ہوتا ہے سارا شروع. اور یہ ہمارے چھوٹے بھائی, یہ دیکھو یہ میرے بیٹا ہے, اور یہ مت کر رہے ہیں ماشاءاللہ سے. اور ابھی نماز کا ٹائم پڑھ لیا ہے, ابھی جو ہے نا چائے لے کر جائیں گے. تو بھائی یہ میں نے ترماز رکھ دی ہے, یہ ہمارے اب ریڈی ہو گئے. اور یہ میرا چھوٹا بھائی چائے بنا رہے. کو انشاءاللہ جلدی جو ہے وہ کوئٹیوان کی چائے کی ریسیپی بھی ملے گی. عصر کا ٹائم ہے, تو پھر یہ ہے کہ چائے سب کو زیادہ چاہیے ہوتی ہے, تو چائے بھی زیادہ جائے گی. ابھی یہ میں اس میں تھوڑے کیک بھی لے لیتا ہوں. یہ آ رہے کیک, شام کے ٹائم ان کو بھوک لگی ہوئی ہوتی ہے. یہ جائیں گے 2 کیک, اور یہ اس کے ساتھ آئے گا ایک یہ بسکٹ. دوستو آپ نے ویڈیو کو جاتے جاتے جو ہے وہ فالو ضرور کرنا ہے میرے اکاؤنٹ کو. میرا نیا چینل ہے, تو آپ نے مجھے فالو کرنا ہے. باقی میں آپ کو اچھی ریسیپیاں بھی دکھاؤں گا, اور انجوائے بھی کریں گے, فن بھی کریں گے انشاءاللہ. تو آپ آئے ہوئے ہیں, بیٹھے ہوئے ہیں, تو بس فالو کرنے کیا جاتا ہے, غریب آدمی ہے اس کا بھلا ہو جائے گا.